मसीह यस्सु के जलाले और बबरकत नाम में आप सबों की सलामती हो। तो आज हम कलाम मुकद्दस में सीखेंगे ज़बूर 18। हमारा जो आज का अनवान है वो है मैं उसे पुकारूंगा, आई विल कॉल हिम। कलाम मुकद्दस में लिखा है, खुदा का बेटा इसलिए जाहिर हुआ कि इब्लीस के कामों को मिटाए। हमारे अंदर जो खौफ है उसे हमने खत्म करना है। पौलुस रसूल कहता है कि हमें मसीह की मोहब्बत से कोई चीज जुदा नहीं कर सकती। अगर हम अय्यूब की जिंदगी में देखते हैं, अय्यूब के ऊपर बहुत सी मुसीबतें आई। उसका घर खत्म हो गया, माल मवेशी खत्म हो गए, अय्यूब की जो सेहत थी वो भी खराब हो चुकी थी। और एक आखिरी खबर अय्यूब को मिली कि उसकी जो औलाद है वो भी मर गई। अय्यूब ने खुदा को सजदा किया, क्योंकि बाइबल मुकद्दस में हमें पता चलता है कि जैसे भी हालात हों, अच्छे या बुरे, हमें खुदावंद की इबादत करना जरूरी है। बाइबल मुकद्दस हमें बताती है कि यीशु हमारी जंग आप लड़ता है। तो आए मेरे साथ निकालिए ज़बूर 18 और उसकी 6 आयत। कलाम मुकद्दस में यूं लिखा है, अपनी मुसीबत में मैंने खुदावंद को पुकारा और अपने खुदा से फरियाद की। उसने अपनी हैकल में से मेरी आवाज सुनी और मेरी फरियाद जो उसके हजूर थी उसके कान में पहुंची। पाक कलाम का पढ़ा और सुना हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। तो मेरे अज़ीज़ों, खुदा का बंदा दाऊद कहता है कि जब मैं मुश्किलात में था, जब मैं परेशानी में था, तो खुदावन ने मुझे बचाया उन मुश्किलातों से, उन परेशानियों से। क्योंकि दाऊद का जो दुश्मन था वो साउल था। खुदा ने दाऊद को साउल के हाथ से बचाया। चनाचा उसने कहा कि खुदा की इबादत हर मुश्किलात में, हर हालत में हमें करनी चाहिए। कई मर्तबा हम खुदा की इबादत उस वक़्त करते हैं जब हमारे हालात अच्छे हों, और शुक्रगुजारी हम उस वक़्त करते हैं जब हमारे हालात अच्छे हों। लेकिन खुदा का बंदा दाऊद कहता है कि मैंने उसे पुकारा और उसने मुझे जवाब दिया। लिखा है कि मुसीबत में मैंने खुदावंद को पुकारा तो खुदा ने मेरी फरियाद सुनी। मुश्किलात में दाऊद खुदा को पुकारता था और खुदा उसकी सुनता था। तो इसी तरह इंसान की जिंदगी में अच्छे दिन भी आते हैं और बुरे दिन भी आते हैं, लेकिन हर रोज हमें खुदा को याद करना जरूरी है। जिन ईमानदारों की जिंदगी में दुआ नहीं, वो कभी भी हालात बदल नहीं सकते। अगर दाऊद बचा था तो उसकी जिंदगी दुआया थी और खुदा ने उसे बचा लिया था। दाऊद खुदा को क्यों पसंद आया था? क्योंकि दाऊद की जो जिंदगी थी वो दुआया जिंदगी थी और उसने खुदा के साथ दिल लगाया हुआ था। और खुदा ने कहा कि दाऊद मेरे दिल में रहता है, मेरे दिल के मुताबिक है।
کتنی خوشی کی بات ہے کہ ایک ایماندار خدا کے دل میں رہتا ہے، ایک راست باز خدا کے دل میں رہتا ہے۔ خدا داؤد کو کیوں اتنا پسند کرتا تھا؟ کیونکہ داؤد ہر وقت خداوند کے آگے جھکا رہتا تھا، جب بھی کام کرتا خداوند کا نام لیتا، چلتا پھرتا خداوند کی پرستش کرتا تھا، اس کے گیت گاتا تھا، وہ خدا سے ڈرتا تھا۔ تو آج بھی جو لوگ دعا کرنے والے ہیں، جو لوگ خدا سے ڈرتے ہیں، خدا ان لوگوں کو بہت پسند کرتا ہے۔ خدا نے ساؤل کے ہاتھ سے داؤد کو بچایا، لیکن داؤد نے اس کا نقصان نہ کیا، کیونکہ خدا نے ایک وقت میں ساؤل کو داؤد کے ہاتھ میں کر دیا تھا، لیکن داؤد نے اس کا مقابلہ نہیں کیا، کیونکہ داؤد اس بات کو جانتا تھا کہ میری جنگ یہوہ لڑے گا، کیونکہ اس کا توکل خداوند پر تھا۔ اگر ہم اسرائیلیوں کی بات کرتے ہیں، اسرائیلی مصر میں غلام تھے۔ اسرائیلیوں نے مصر کے آگے فریاد نہیں کی، بلکہ انہوں نے خدا کے آگے فریاد کی، اور خدا نے ان کی سنی اور انہیں برکت دی۔ خدا نے موسیٰ کو مقرر کیا تھا اس کام کے لیے کہ وہ بنی اسرائیل کو مصر میں سے چھڑائے۔ تو خدا جھاڑی پر موسیٰ پر ظاہر ہوتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ یہ جگہ پاک ہے، تو اپنی جوتی اتار دے۔ تو جس جگہ پہ خدا کی حضوری ہوتی ہے وہ جگہ پاک ہو جاتی ہے۔ تو میرے عزیزوں، جو لوگ دعا کرتے ہیں وہ فرما برداری کے ساتھ خدا کے آگے جھکیں، فرما برداری کے ساتھ خدا کے تابع رہیں، تو وہ جگہ بھی پاک ہو جاتی ہے جس جگہ پہ ہم دعا کرتے ہیں۔ اگر ہم دانیل کی زندگی میں دیکھتے ہیں تو خدا نے دانیل کو شیروں سے بچایا۔ کیوں بچایا؟ کیونکہ دانیل کی جو زندگی تھی وہ ایک دعائیا زندگی تھی، اس وجہ سے خدا نے دانیل کو شیروں سے بچایا۔ اگر آج ہماری زندگی دعائیا ہوگی تو خدا ہمیں ان مشکلاتوں سے، ان پریشانیوں سے بچائے گا۔ کبھی بھی کوئی بھی وبا ہمارے نزدیک نہیں آئے گی۔ اگر ہم ایلیا کی زندگی کو دیکھتے ہیں تو ایلیا نے آسمان سے آگ نازل کی۔ کیوں؟ کیونکہ ایلیا خدا کے ساتھ چلتا تھا، اس کی زندگی دعائیا تھی۔ تو میرے عزیزو، خدا کا بندہ داؤد کہتا ہے کہ میں نے اپنی مصیبت میں خداوند کو پکارا اور خداوند نے میری فریاد سنی اور اپنی ہیکل میں سے مجھے جواب دیا۔ تو آج بھی خدا ہماری فریاد سنتا ہے، اپنی ہیکل میں سے ہمیں جواب دیتا ہے، لیکن ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم داؤد کی طرح ہوں، ہماری زندگی دعائیا ہو، کیونکہ خدا داؤد کو پسند کرتا تھا۔ تو آج خدا ان لوگوں کو پسند کرتا ہے جو خدا کے آگے جھکتے ہیں، اس کے حکموں کو مانتے ہیں۔ تو میرے عزیزو، خداوند اس کلام کے وسیلہ سے ہمیں برکت دے، آمین۔